बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को रब्बे कायनात ने कैसे बगैर बाप के पैदा फरमाया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा का नाम मरियम था। जबकि ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो वहाँ के कबीले वालों ने हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पर बदचलन और बदकिरदार होने का इल्ज़ाम लगाया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम बहुत ही पाकीज़ा और सच्ची खातून थी। कबीले वालों ने कहा, ए मरियम, ना तो तेरा बाप ही ऐसा था और ना तेरी माँ ऐसी और ना ही तेरा खानदान बदकिरदार था, लेकिन तूने ये क्या काम कर दिया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम इन लोगों की बातों को सुनकर परेशान रहने लगी। फिर एक दिन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए मरियम, तू परेशान ना हो, बेशक ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बगैर मर्द के पैदा फरमाया है, तो वही आपकी मदद करेगा। फिर एक दिन हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने बस्ती वालों से कहा, मैंने कोई बदकारी नहीं की। तो इन्होंने पूछा, तुम्हारे पास क्या सबूत है, कौन तुम्हारी पाकीज़गी की गवाही देगा। तब अल्लाह तबारक व तआला की करनी ऐसी हुई, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया जो अभी 2 माह के थे और अपनी वालदा की गोद में लेटे दूध पी रहे थे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और बहुत जल्द अल्लाह मुझे किताब और नबूवत अता फरमाएगा और अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे तुम्हारी तरफ माबूस फरमाया है। इस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मोजज़ा देखकर और इस नौमौलूद बच्चे की बातें सुनकर कुछ लोग यकीन करने लगे। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पाक दामन है और ये बच्चा अल्लाह तबारक व तआला का मोजज़ा है। लेकिन ज़्यादातर लोग कहने लगे कि मरियम बदकिरदार है। इन तमाम तर तकलीफ के बावजूद वक्त गुजरता गया और जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 7 साल हुई तो आप अलैहिस्सलाम को एक यहूदी तंग करने लगा और बैतुल मुक़द्दस के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगे। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर मिस्र की तरफ हिजरत कर गई। आपने अपनी जिंदगी के 13 साल मिस्र में ही गुजारे। इसके बाद फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आप दोबारा फ़लस्तीन में वापस तशरीफ़ ले आए। अल्लाह तबारक व तआला ने 30 साल की उम्र में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी इल्हामी किताब अंजील से नवाजा। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बेशुमार मोजज़ात से नवाजा था। आप अलैहिस्सलाम मट्टी के परिंदे बनाकर इनमें फूंक मारते तो वो उड़ने लगते। आप अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा कर देते। आप अलैहिस्सलाम कोड़ियों के जिस्म पर हाथ फेरते तो वो बिल्कुल ठीक हो जाते। अगर आप अलैहिस्सलाम पैदाइशी नबीनों की आंखों पर हाथ फेरते तो उनकी नज़र ठीक हो जाती। जो कुछ भी लोग खाते पीते ये फिर अपने घरों में छोड़कर आते तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सब कुछ खबर होती। इन सब मोजज़ात की बना पर भी बनी इसराइल की कौम आप अलैहिस्सलाम पर ईमान ना लाई। वो सिर्फ बुतों को अपना खुदा मानती और आपको जुटलाते रहे और आप अलैहिस्सलाम पर तोहमत लगाते रहे और चंद लोग ही थे जो आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, जिनकी तादाद 12 थी। इन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में हवारियों का लक़ब दिया। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर बनी इसराइल की कौम ने जुल्म की इंतहा कर दी तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, कौन कौन है जो अल्लाह की राह में मेरी मदद करेगा। हवारियों ने जवाब दिया, हम अल्लाह की राह में आपकी मदद करेंगे। हम लोग अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाए हैं और अल्लाह की उतारी हुई किताब अंजील पर भी। आप गवाह रहें कि हम आपके ताबेदार और फरमा बरदार हैं। इसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के दीन की सरबुलंदी और तबलीग के लिए अपने हवारियों को लेकर मुल्क शाम की तरफ निकल गए और वहां पर ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के दीन की तबलीग शुरू कर दी। लेकिन बनी इसराइल की कौम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुल्क शाम में भी आराम से ना रहने दिया। वहाँ पर भी बनी इसराइल ने ईसा अलैहिस्सलाम की मुखालफत शुरू कर दी और आपको तरह तरह की तकालीफ पहुँचाना शुरू कर दी। फिर एक दिन ईसा अलैहिस्सलाम के लोगों ने जो ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे, इन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम से एक अजीबो गरीब फरमाइश कर दी। इन्होंने कहा कि ए ईसा अलैहिस्सलाम,
آپ کا خدا قادر مطلق اتنی قوت رکھتا ہے کہ ہمارے لیے آسمان سے کھانا اتارے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اگر تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہو تو اس دن کی پکڑ سے ڈرو جب ہر چیز تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اس دن پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑیں گے، ہر چیز اللہ رب العزت کی پکڑ سے ڈرے گی۔ تو حواریوں نے کہا ہماری خواہش ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتارے ہوئے کھانے کھائیں تاکہ ہمارے دل تسلی پائیں اور ہم جان لیں آپ سچے ہیں اور ہم اس نازل کردہ کھانے پر گواہ رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا فرمائی اے میرے پروردگار ہم پر آسمان سے کھانے کا دسترخوان نازل فرما جو ہمارے لیے باعث رحمت بنے، جس میں ہمارے لیے نجات ہو، یعنی کہ وہ دن ہمارے اگلوں کے لیے اور ہمارے پچھلوں کے لیے ہدایت کا دن ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا اے میرے عیسیٰ تم پر ضرور ایسا دسترخوان نازل فرماؤں گا جسے دیکھ کر بنی اسرائیل کی پوری قوم حیران و پریشان ہو جائے گی، لیکن اگر پھر بھی کوئی تم سے کفر کرے گا تو اس کے لیے ایسا دردناک عذاب ہوگا جو اس سے پہلے کسی قوم پر نہ اتارا گیا ہوگا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے دسترخوان نازل کیا جس میں روٹی اور گوشت تھا۔ قرآن مجید میں اس کے لیے من سلوا کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ اس کھانے کو ذخیرہ نہ کرنا اور نہ ہی اس میں خیانت کرنا، لیکن وہ قوم اپنی حرکت سے باز نہ آئی۔ اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات کو نہ مانا اور انہوں نے کھانے کو ذخیرہ کیا اور اس میں خیانت کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس نافرمانی پر ایسا دردناک عذاب نازل فرمایا جو اس سے پہلے کسی قوم پر نازل نہیں کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں پر ایسا عذاب نازل فرمایا جس کی وجہ سے یہ قوم بندروں اور خنزیروں کی شکل میں تبدیل ہو گئی۔ اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قوم کے وہ نافرمان لوگ جو اللہ رب العزت کے نازل کردہ عذاب میں مبتلا ہو گئے اور وہ لوگ انسانی شکلوں سے جانوروں کی شکلوں میں تبدیل ہو گئے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 33 سال ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نافرمان لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف ہو گئے اور آپ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا فیصلہ بنا لیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں شام کا علاقہ رومیوں کے قبضے میں تھا۔ بنی اسرائیل میں جو حکمران تھا وہ بھی رومیوں کا نافذ کردہ تھا اور یہ حکمران کافر تھا۔ اس طرح یہودیوں نے اس حکمران کو بھی عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف کر دیا۔ انہوں نے کہا یہ عیسیٰ ہمیں اپنے بتوں کی پوجا سے روکتا ہے اور کہتا ہے ایک خدا کی عبادت کرو، صرف اسی کو اپنا معبود بناؤ۔ چنانچہ اس ظالم حکمران نے ان یہودیوں کی بات کو مانتے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کا حکم دیا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بحفاظت اپنے امن و ایمان میں آسمان پر اٹھا لیا اور بنی اسرائیل کے لیے ایک عیسیٰ جیسا مشابہ وہاں پر کھڑا کر دیا، جس سے بنی اسرائیل کی قوم سمجھتی رہی ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا۔ لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے نزدیک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن کر اس دنیا میں تشریف لائیں گے اور دجال کا خاتمہ کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن مجید میں سب سے زیادہ مرتبہ آیا ہے اور آپ علیہ السلام نے ہی بنی اسرائیل والوں کو نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دی تھی۔ اس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھائے جانے کے 600 سال بعد بھی کوئی بھی ایسا نہ آیا۔ پھر اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور آپ ہی بنی اسرائیل پر آخری نبی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی دوسرا نبی نہیں آئے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کو ختم کر دیا، اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بھی کہا